सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, इंटरनेशनल हालात और पाकिस्तान पे आज नज़र डालें कि इरफान अहमद खान साहब हमारे साथ हैं। खान साहब, ईरान जंग के बाद अब आपके ख्याल में किसकी बारी आ गई है? देखें, अभी तो जो ईरान इसराइल जंग है उसके जो असरात हैं उन्हीं पर वर्क हो रहा है, उन्हीं को फाइंड आउट किया जा रहा है कि भाई क्या नुकसानात हुए हैं और इसके क्या नतीजे निकलेंगे जी। उस पर जो थिंक टैंक भी गौर कर रहे हैं, हुकूमतें भी गौर कर रही हैं, और जो तजिया निगार हैं या हमारे बड़े दुनिया के लिखने वाले बड़े बड़े अखबारात में जो मज़ामीन लिखने वाले लोग हैं वो भी उसी का तजिया इस वक्त कर रहे हैं। जी। तो जो कई उनकी राय के अंदर यही है कि भाई ईरान को इस जंग में जो नुकसान उठाना पड़ा है और इस जंग में उनका ईरान का अपना नुकसान जो है वो काफी ज्यादा हुआ है, और जिसमें अब सदर ट्रम्प साहब ने एक हुक्म जारी करके जो बेशक जंगबंदी करवा दी है, लेकिन उन्होंने जो टारगेट अपने जहन में रखे हुए थे वो हासिल करने के बाद वहां तक मतलब ले गए हैं ईरान को कि ईरान को एक बेबसी कैफियत से दो चार कर दिया था। अब इसका दूसरा नुकता नजर ये भी है कि लोग ये भी कहते हैं कि ईरान ने अपनी ताकत का मुजाहरा कर दिया है। जहां तक उनमें ताकत थी वो इस बड़ी ताकत से दबे नहीं है, बल्कि उन्होंने बाकायदा उसका मुकाबला किया है, और जहां तक उनमें ताकत थी वो उन्होंने उसको जाहिर किया है। अब ईरान एक कामयाबी ये बताते हैं वो यकीनन कि भाई हमास जो है उसको कमर तोड़ के रख दिया या उसको खत्म कर दिया है। इसराइल और अमेरिका ने मिलकर ये इनकी मुश्तरका पॉलिसी थी। तो वो कहते हैं कि 20,000 से ज्यादा जंगजू जो है वो हमास के इस लड़ाई में हलाक कर किए गए हैं, और जो उनका मरकजी कमान थी, जो उनका कंट्रोल का निजाम था वो बिल्कुल खत्म करके रख दिया, तितर बितर करके रख दिया। अब हमास जो है वो क्यादत से महरूम है। अब उन्हें पहले एक दफा इकट्ठा होना पड़ेगा, अपने नई क्यादत चुननी पड़ेगी, और फिर उसके बाद जो है वो अब डायरेक्शन में, और उसमें उनको एक लंबा अरसा लग जाएगा, और उस वक्त तक अब इनको ये सर उठाने नहीं देंगे, क्योंकि उनकी जो सैकड़ों मील लंबी सुरंगें थी वो भी नकारा कर दी गई हैं, या वो कहते हैं तबाह बर्बाद कर दी गई हैं। तो उस वजह से उनको ताकत पकड़ने में बहुत ज्यादा मतलब उनका वक्त जो है वो सर्व होगा। इसलिए इस जंग का एक बड़ा असर तो ये है कि भाई हमास हिजबुल्लाह को वैसे उन्होंने पहले खत्म किया हुआ है, वो हिजबुल्लाह हमास से मुकाबले कमजोर थे, लेकिन अब वो भी खत्म है और हमास भी खत्म है। इसलिए ईरान की जो बनूनी मुदाफतें थी, जो ताकतों से तैयार की हुई थी, वो अब एक किस्म की खत्म होकर रह गई हैं। तो इस लिहाज से उनका ये ईरान का कहना चाहिए कि भाई उनकी अब लड़ने की ताकत जो है उनमें ये नहीं है। चाहे वो ऐलान करते रहे, धमकियां देते रहे, लेकिन अब अमेरिका इस पोजीशन में है कि वो ईरान को जो ऑफर दे रहा है कि भाई आपका तेल भी बहाल कर दी जाएगा, आप पाबंदियां भी उठा ली जाएंगी, आप हमारे साथ मुआहदे पर दस्तखत हो जाए, तो आहिस्ता आहिस्ता ईरान उस मुआहदे की तरफ मतलब राग़िब हो जाएगा और उसको साइन कर देगा। ये एक राय जो है वो इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पर मौजूद है। और दूसरा सवाल आपका क्या था? हाँ, जहां तक इसके अलावा तो आपने शायद कोई बात नहीं पूछी। नहीं, मैंने ये पूछा कि अब किसकी बारी है? ईरान का तो मसला हल हो गया, तो अमेरिका इसराइल आराम से तो नहीं बैठेंगे, पाकिस्तान की तरफ इशारा जा रहा है अब तो। ईरान का मसला मुकम्मल तौर पर हल नहीं हुआ है, इसको किसी न किसी साइड पर लगाएगा अमेरिका। जैसे कि मैंने कहा ना, जो मुआहदा उनका है उस मुआहदे पर एकदम तो ईरान राजी नहीं हो जाएगा, उस पर भी वो स्टेप बाय स्टेप जो है उस मुआहदे की तरफ बढ़ेंगे, और फिर उस मुआहदे को कहा यह जा रहा है कि वो कबूल कर लेंगे। उन्होंने दोबारा ताकत तो पकड़नी है कि नहीं पकड़नी। और ईरान के अंदर खुद जो है अभी जो जंग के असरात हैं उससे वो निकलने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो कहते हैं कि भाई ईरान के अंदर जो जासूसी हुई है इस वक्त, उसने ईरान की काफी कमर जो है वो तोड़ी है, और उसके ऊपर वो ईरान में इस वक्त का काम कर रहे हैं। और 2024 में वो कहते हैं 975 अफराद को उन्होंने मौत की सजा दी थी जासूसी के इल्जाम के अंदर। और अब भी इस जंग के बाद 705 लोग जो है वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं,
जिनमें से वो अभी उन्होंने 3 अफराद को फांसी दी है, लेकिन मजमूई तौर पर 2025 में इन पहले 6 महीनों में वो कहता है अब तक 400 अफराद को जो है वो फांसी दी जा चुकी है। और 1988 से ईरान में जो फांसी के बाद जो जिनको मौत की सजा दी जाती है, फांसी दी जाती है जासूसी के जुर्म में, उनको जो है इज्तिमाई कब्रों में दफन कर दिया जाता है और वो उन कब्रों का नामो निशान भी मौजूद नहीं है। ये जो ह्यूमन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशन है उसने बताया है। तो वो ये बता रहे हैं कि इस वक्त ईरान तेजी के साथ अपने इस सारे का जायजा लेते हुए उन जासूसों को भी गिरफ्तार कर रहा है जिनको उन्होंने, उन पर शक है कि उन्होंने इस सारे के अंदर ईरान की लीडरशिप, चाहे वो सियासी लीडर, मिलिट्री लीडरशिप थी या उनके साइंसदान थे, उनको हलाक करवाने में किरदार अदा किया है। उनकी गिरफ्तारियों की तरफ तवज्जो ज्यादा है और उसमें इस वक्त 705 लोगों को गिरफ्तार कर चुके हैं और ये सिलसिला मुसलसल चल रहा है। और उनको डर ये है उस ऑर्गेनाइजेशन को कि भाई ये इसी तरह हलाक करके इनको मार फांसियां दे के तो फिर इतवाई कब्रों में जो है दफन कर देंगे। खान साहब, आप समझ रहे हैं कि अब पाकिस्तान का नंबर भी आ गया? देखें, पाकिस्तान जिस तरह ईरान के साथ सलूक किया गया, ईरान के आगे बहुत सारे जिसे कहते हैं कि भाई बहुत सारे पॉइंट्स रखे कि यार इसके ऊपर एग्री कर जाएं। जब ईरान ने एग्री किया भी लेकिन अपनी अफजाइश को जारी रखा यूरेनियम की, तो उस वजह से वो उनके हत्थे चढ़ गया। अगर पाकिस्तान का अगला नंबर जो बाहर दुनिया कह रही है वो ये है कि भी पाकिस्तान के साथ भी इसी किस्म का बर्ताव उनका होगा और वो बात शराइत रखेंगे। अगर उन शराइत को कबूल कर लिया पाकिस्तान ने तो फिर तो अमेरिकन की मतलब झोली में गिर जाएगा या अमेरिकन ब्लॉक में चला जाएगा मुकम्मल तौर पे, फिर तो बच जाएगा। और अगर उन्होंने अड़ी करने की कोशिश की या उस बातों को नहीं माना तो फिर यकीनन पाकिस्तान की बीज है वो तवक्को नहीं की जा सकती कि वो अमेरिका जो है पाकिस्तान को छोड़ देगा। हाँ सर, चाइना काफी हेल्प करता है, इस वजह से अमेरिका के लिए मुश्किल है ये। देखें, चाइना को ये पता है कि अमेरिका का असल टारगेट जो है वो चाइना है, ताइवान है, ताइवान पर, इसलिए वो अपनी फिगर जो है अपने आप को सेव करने के लिए जो भी वो इकदाम उठाता है, किसी मुल्क की मदद करता है तो उसके जहन में यही होता है कि भाई इससे अपनी जो उसको ऊपर हमला होना या अगर उसको जंग में इन्वॉल्व किया जाता है तो उसमें अपनी सेफ्टी कैसे करनी है, उसको डिले करने के लिए, उसकी ताकत को कमजोर करने के लिए वो दूसरे मुल्कों की जहां भी जंग हो रही हो कोई ना कोई मदद करता है जिससे अमेरिकन पॉलिसी को धक्का लगे या अमेरिकन सियासी हालात को धक्का लगे या अमेरिका की मिलिट्री कुव्वत जो है उसको धक्का लगे। इससे ज्यादा सरदस्त अभी ऐसी खुल के मदद जो है वो चाइना के सामने की नहीं आई। अच्छा, गजा के बारे में बताया जा रहा है कि सदर ट्रंप का कहना कि 1 हफ्ते में ये जंग बंद हो जाएगी। देखें, अब ये बात उनकी, अगर वो कह रहे हैं तो ये जंग किसने शुरू की थी? इसराइल ने शुरू की हुई है ना। तो अगर वो इसराइल को इस पर राजी कर लेते हैं, उनका ऑर्डर चल जाता है इसराइल के ऊपर कि आज गजा के बाद आज के बाद हमला नहीं होगा तो ये बंद हो जाएगी। इसमें कोई मतलब शक वाली बात नहीं है। ये सारा मिली भगत के साथ जो शुरू हुआ था उसके पीछे अमेरिका की बैक है। तो अगर वो अपनी पुष्पनाई जो उनको हासिल है वो खत्म हो जाए तो फिर यकीन गजा की जंग जो है वो खत्म हो जाएगी। अब वहां पे रहा क्या है? हाँ, अब ये जो सवाल उठ गया है पिछले 3-4 दिन से इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी, 2 नेशन जो है वो इसराइल और फलस्तीन का अलग अलग ममलिकत जो है वो बना ली जाए। अगर तमाम मुसलमान ममालिक जो है वो इसराइल को तस्लीम कर लें, तो शर्त यही रखते हैं कि हाँ इसराइल पहले मुसलमान ममालिक तस्लीम करें इसराइल को, फिर हम फलस्तीन को अलग सरजमीन दे देते हैं। इसमें बास तजिया निगार या बास टीवी पर जो तबसरे हो रहे हैं उनमें ये बताया जा रहा है कि 2 मुल्कों का नाम लिया जा रहा है कि ये मुसलमानों के 2 अहम ममलिकत जो है इस पर राजी हो गई हैं, जिसमें ईरान, सऊदी अरब का नाम भी लिया जा रहा है। तो अगर उनकी अक्सरियत राय यही है कि अगर सऊदी अरब तस्लीम कर ले तो फिर सऊदी अरब जिन ममालिक को इमदाद देता है तो सऊदी अरब के साथ जुड़े हुए हैं वो ममालिक यकीनन इसराइल को जो है वो तस्लीम कर लेंगे। इस तरह फिर यह है कि अभी फलस्तीन की ममलिकत जो है वो वजूद में आ जाएगी। इसके मैं बता दूं कि हमारे वतन भी शामिल है
خان صاحب میرا حال اشارہ دے چکی ہے، لیکن یہ بات سامنے آ چکی ہے اس وقت کہ پاکستان بھی اسی طرف جا رہا ہے۔ خان صاحب ایک کل بڑا ہی افسوسناک واقعہ پاکستان میں پیش آیا، میں خود ساری رات بڑی تکلیف میں آپ یقین کریں کہ گزاری، میں سو نہیں سکا۔ سامنے لوگ مر رہے ہیں، کوئی انتظام نہیں ہے، 18 لوگ جو ہیں وہ وہاں پہ آپ نے دیکھا کہ پانی میں غرق ہو گئے ہیں۔ تو کس کی ذمہ داری تھی؟ آپ تو ایک دوسرے کے اوپر یہ ذمہ داری ڈال رہے ہیں، 4 لوگوں کو معطل کر دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا۔ یورپ میں اس طرح کا واقعہ کبھی آپ سوچ سکتے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں مبارک صاحب، یورپ کو تھرڈ دنیا کے ساتھ، اسی دنیا کے ساتھ کمپیئر نہ کریں۔ یہاں پر انضامات 17 سال کے لیے 24 گھنٹے کے لیے موجود ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر بھی ایسے واقعات ہو جاتے ہیں۔ جب آگہانی کوئی واقعہ ہو جائے، آگہانی طوفان آ جائے یا کچھ واقعہ ہو جائے، اس کے اندر ایسا امکان موجود ہوتا ہے، وہ کہیں بھی ہو، چاہے وہ یورپ ہو چاہے وہ کہاں۔ اب جرمنی کے اندر ہی آپ دیکھ لیں کہ 2024 کے اندر 411 افراد جو ہے وہ ڈوب کر ہلاک ہوئے ہیں۔ کیا مجھے بتائیں کون سی سہولت حاصل نہیں ہے؟ یہاں پر ہر سوئمنگ پول کے اوپر ہر وقت الرٹ لوگ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ چلے یہاں سیلاب میں لوگ نہیں ہلاک ہوئے یا سیلابی ریلے میں نہیں بہ گئے، لیکن سوئمنگ پولوں کے اندر ہر سہولت ہونے کے باوجود بھی 411 افراد 2024 میں ہلاک ہوئے۔ ابھی پرسوں فرینکفرٹ کے اندر 9 سال کی بچی جو ہے وہ سوئمنگ پول میں ڈوب گئی ہے۔ خان صاحب 1 گھنٹہ مدد کے لیے پکارتے رہے وہ لوگ، کسی کے پاس کوئی مدد نہیں تھی، نہ ریسٹورنٹ کے پاس تھی، نہ گورنمنٹ کے پاس تھی، وہ یارو مددگار کھڑے۔ یہ ایک سوال ہے، یہ ایک ویلڈ سوال ہے کہ ہاں اگر گھنٹہ 1.5 گھنٹہ اس میں لگا اس سیلابی ریلے کا جس چوٹی پہ وہ یہ ٹیلے پہ وہ کھڑے ہوئے تھے، اس ٹیلے تک پانی پہ چڑھنے میں، تو اس وقت تک جو صوبائی حکومت ہے یا سوات کی جو مقامی حکومت ہے وہ کیوں مدد کے لیے حاضر نہیں ہوئی؟ یہاں پر یورپ کے اندر یہ کم از کم یہ ہے کہ ایسی صورتحال کے اندر فوری طور پر تمام ادارے جو ہیں وہ ہیلی کاپٹر بھی اپنے دے دیتے ہیں۔ اپنی آپ نے یہ دیکھا ہوگا یہاں روڈ ایکسیڈنٹ کے اندر بھی فوری طور پہ ہیلی کاپٹر جو ہے مہیا ہو جاتا ہے، اور کجا وہاں پہ 1.5 گھنٹہ تک کوئی ہیلی کاپٹر سوات کے اندر باقاعدہ اس وقت ملٹری کا وہ ہے، بیس ہے، چھاونی بنی ہوئی ہے، اور وہاں پہ یقیناً ہیلی کاپٹر وغیرہ ہوں گے، تو ان کو فوری طور پہ سول کی مدد کرنی چاہیے تھی۔ یہ غفلت آپ کہہ سکتے ہیں، یا تو سول کی طرف سے ان کو اپروچ نہیں کیا گیا، یا یہ ہے کہ بھئی آپس میں ادارے لڑتے رہے کہ بھئی کس نے مدد کرنی ہے یا کس نے مدد کے لیے کس ادارے سے ہم نے پوچھنا ہے، کیونکہ ہمارا سوات کے اندر تو اتنے فوری انتظامات موجود نہیں ہوں گے، جبکہ ہونے چاہیے، جو کہ عام جگہ ہے۔ سوات کے اندر دنیا بہت جاتی ہے گرمیوں کے اندر، اور وہاں پر اس قسم کے ریسکیو کے انتظامات یقیناً ہونی چاہیے۔ اب ممکن ہے کہ چلیں 16 افراد کی قربانی دینے کے بعد، چند خاندانوں کو تباہ کرنے کے بعد اگر حکومت کی توجہ ہو جائے تو پھر یہ کم از کم یہ نظام قائم کر دیا جائے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ ایسے واقعات ہو جاتے ہیں، 4 دن قوم افسوس کرتی ہے، ایک دوسرے پر الزام تراشی کرتی ہے، اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ بات وہیں کی وہیں رہتی ہے، کوئی قدم ایسا اٹھایا نہیں جاتا۔ لیکن بہرحال جو واقعہ ہوا ہے وہ یقیناً انتہائی قابل افسوس ہے۔ ہاں صاحب ذرا مختصر بتائیے کہ ادارے جب اپنی ڈیوٹی نہیں دے رہے، ہر ادارہ تو دوسرے کی ڈیوٹی دے رہا ہے، تو وہاں پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ مشکل پیدا ہوئی ہے۔ دیکھیں سسٹم ہمارا ایسا ہے، ہمارا انتظامیہ کا جو سسٹم جس طرح پر کام کرتی ہے وہ اس قسم کا ہے کہ ہم اب چہربا یہ بتاتا ہے کہ ایک دوسرے پر ذمہ داریاں ڈالتے ہیں اور اب ذمہ داریوں سے بچتے ہیں، تو جس کا یہ نتیجہ ہے کہ یہ انتظامی طور پر ملک جو ہے وہ کمزور سے کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ یہ تو اتنا بڑا مطلب اچانک واقعہ ہو گیا، لیکن جو عام روڈ ایکسیڈنٹ ہیں اس کے اندر بھی ایسے واقعات سوشل میڈیا پر سننے کو ملتے ہیں کہ پوچھنے والا وہاں کوئی نہیں ہوتا۔ ہاں صاحب کل سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، ایک وہ جج صاحب بیچارے اپنی ماں کی وہاں پہ وہ فاتحہ خوانی تھی وہ چھوڑ کے آئے، اور جو فیصلہ دیا سوشل میڈیا پہ اسے بھی میرا خیال ہے کہ کافی مشکل اس وقت بنی ہوئی ججوں کے لیے وہاں پہ۔ دیکھیں اس قسم کے فیصلے کرنے کے اندر جو 26ویں ترمیم کی گئی تھی اس نے رستہ جو ہے ہموار کیا ہے۔
اور وہ 26ویں ترمیم کے لیے ذمہ دار جو ہیں وہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، جنہوں نے اس وقت حکومت کا ساتھ دیا۔ لمبا عرصہ تک وہ اس کے لیے ڈیل کرتے رہے، کبھی عمران خان کی پارٹی کے ساتھ بھی گفتگو شنید کرتے تھے، ان کی فیوروں میں بیان دیتے تھے، اور ادھر مسلم لیگ کی حکومت کے وزیر اعظم صاحب کے ساتھ بھی جا کے ملاقاتیں کرتے تھے، زرداری ہاؤس میں بھی بلال صاحب سے ملنے چلے جاتے تھے، اور اخیر میں انہوں نے حکومت کا ساتھ دے کے 26ویں ترمیم کروا دی۔ اب 26ویں ترمیم پہ یہ سب گول کھیل رہے ہیں، اور ابھی گول کھیلنے ہیں۔ ابھی 9 مئی کے مقدمات جو ہیں ان کی کیا ڈائریکشن بنی ہے آپ وہ بھی دیکھیے گا، وہ بھی یہیں پہ ہوگا۔ پھر یہ ہے کہ صوبہ خیبر پختونخوا سے ان کی حکومت ختم کرنے کے لیے تحریک انصاف کی، وہ سلسلے بھی اسی کے ذریعے جو ہے، اسی فیصلے سے رستہ جو ہے وہ نکالا جائے گا۔ جو اکثریتیں ختم کی گئی ہیں صوبائی اسمبلی کے اندر بھی، اور ان کی سیٹیں ختم کی گئی ہیں تحریک انصاف کی، اس کے آگے جو گل کھیلنے ہیں یہ اس کی ابتدا ہے۔ اس پر سوائے افسوس کا اظہار کیے اور ہم کچھ نہیں کر سکتے کہ عام شہری تو وہاں بے بس ہے، جو اوپر کے لوگ چاہیں وہ کر لیتے ہیں، اور ہمارے جو جج صاحبان ہیں، جو قانون دان ہیں، جو وہ بھی ان کا ساتھ دینے پر تیار ہو جاتے ہیں۔ آپ نے ایران کی جنگ کی وجہ سے لوگوں کی توجہ اس مقدمے کی طرف نہیں رہی، اس کی سماعت کو اگر آپ سنتے تو جو شیوہ پکار کر رہے تھے تحریک انصاف کے وکلاء صاحبان، اور اس سے پتہ لگ رہا تھا کہ بھئی ان کی یہ کچھ فیصلہ کر کے بیٹھے ہوئے جج، جن کو یہ وکلاء جو ہیں بار بار ہلا رہے ہیں کہ بھئی آپ اس طرف نہ جائیں۔ اب ایک ایسا فیصلہ جو 13 ججز نے دیا تھا، اس کے اوپر نظر ثانی کی اپیل جو ہے وہ 10 جج سن رہے ہیں۔ یہ تبھی ممکن ہوا جب آپ نے 26ویں ترمیم پاس کر دی۔ اگر یہ ترمیم پاس نہ ہوتی تو پھر 13 کا فیصلہ جو نظر ثانی بھی کم از کم 13 ہی افراد وہ سنتے۔ جیسے منصور علی شاہ کا فیصلہ کیا ہوا فیصلہ جو ہے وہ ایک سائڈ پہ رکھ دیا گیا، اور یہ اس قسم کے اقدامات مزید جو ہے ان کی راہ ہموار ہو گئی ہے، اور اب حکومت کو 2/3 میجورٹی ملنے کا امکان ہے۔ تو اس کے بعد آگے کیا کچھ ہوگا، جو اصل پاور ہے جن کے ہاتھ میں، وہ ملک کو اپنے طور پہ چلانا چاہتے ہیں، اس کے اندر پیپلز پارٹی بھی ان کا ساتھ دے گی اور مسلم لیگ بھی ان کا ساتھ دے گی، جبکہ یہ دونوں جو ہیں انہی طاقتوں کے ڈسے ہوئے ہیں۔ لیکن وہ طاقت تو کل بی بی سی وہ کہہ رہی ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی لین دین نہیں۔ یہ تو بیان بازی ہے نا، کون سی چیز ہے جو جس میں آپ ان کے بغیر قدم اٹھا سکتے ہیں؟ کل آپ نے دیکھا نہیں کہ یہ بات یہ کھلی ہے کہ جو شنگھائی میں کانفرنس ہوئی ہے جس میں وزیر دفاع صاحب گئے ہوئے تھے ہمارے خواجہ آصف صاحب، ان کے ساتھ بھی ایک لیفٹنٹ جنرل جو ہے وہ ساتھ گیا ہوا تھا، اور اس نے ان کی تقریر کے بھارت کی تقریر کے جواب میں اس نے پیچھے سے بیٹھ کے ایک نوٹ لکھ کے دیا کہ خواجہ آصف کو آپ اپنے اس تقریر میں شامل کریں، اور خواجہ آصف نے پھر وہ نوٹ پڑھا اپنی تقریر کا دوران۔ چلے ہر معاملے میں تو ان کی مداخلت موجود ہے۔ چلے، بہت شکریہ خان صاحب۔ ناظرین، یہی سب سے بڑی بات قسمتی ہے جو ہمارے لوگ مر رہے ہیں، کہ جن لوگوں کے ہاتھ میں اقتدار ہے وہی لکھ کے بھیجتے ہیں، وہی فیصلے کرتے ہیں، وہی اس قوم کا بیڑا گرک کرنے میں سب سے آگے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس قوم کے لیے بڑا اچھا سوچ رہے ہیں۔ اصل میں وہ اپنے اور اپنے خاندانوں کے لیے اچھا سوچتے ہیں۔ شرم کی بات ہے، کیا کہہ سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔